अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है सूरतुल कलम का जो है। आज हम इंशाअल्लाह पाँचवां लेसन पढ़ेंगे। उम्मीद है कि इससे पहले हमने जितने भी लेसन पढ़े हैं, जितने भी सूरा की प्रैक्टिस की है, आपने उनको अच्छे से याद किया होगा और अच्छे से आपने उनकी प्रैक्टिस की होगी। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट खा अलिफ ज़बर खा, शीन ज़ेर शी खाशी, आइन ज़बर आ खाशिआ, ता टू ज़बर तन खाशिअतन, हमज़ा बा ज़बर अब, स्वाद अलिफ ज़बर स्वा अब स्वा, रा पेश रू, हा मीम पेश हुम अब स्वारुहुम, तारा ज़बर तर, हा ज़बर हा तरहा, क़ाफ पेश क़ु तरहक़ु, हा मीम पेश हुम तरहक़ुहुम, दाल लाम ज़ेर दिल, लाम ज़बर ला दिल्ला। अच्छा, यहाँ पर ता टू पेश तुन है, ठीक है, लेकिन वक़फ़ की सूरत में जब हम ता के ऊपर जहाँ पर भी वक़फ़ करेंगे तो इसका साउंड क्या करेंगे, हा में चेंज करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो स्टॉप का साइन है इस पर रुकना जायज़ है, ठीक है। अब यहाँ पर वक़फ़ करेंगे, उसके बाद जो है नेक्स्ट पढ़ें, दोबारा से मिलाकर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। खाशिअतन अबसारुहुम तरहकुहुम ज़िल्लह, ठीक है। नेक्स्ट वाव ज़बर वा, क़ाफ दाल ज़बर क़द वक़द, काफ अलिफ ज़बर का, नून वाव पेश नो वक़द कानू, या दाल पेश युद, आइन वाव ज़बर आउ युदआउ, नून ज़बर ना युदआउना, हमज़ा ज़ेर ई, लाम सीन ज़बर लस इलस, सीन पेश सु इलस्सु, जीम वाव पेश जू इलस्सुजू, दाल ज़ेर दी इलस्सुजूदी, वाव ज़बर वा, हा मीम पेश हुम इलस्सुजूदी वहुम, सीन खड़ी ज़बर सा, लाम ज़ेर ली साली, मीम वाव पेश मू सालिमून। यहाँ पर नून को साकिन करेंगे तो साउंड आएगा सालिमून। खाशिअतन अबसारुहुम तरहकुहुम ज़िल्लह वक़द कानू युदअऊन इलस्सुजूदि वहुम सालिमून। नेक्स्ट फा ज़बर फा, दाल रा ज़बर दर फ़ज़र, नून या ज़िरनी फ़ज़रनी, वाव ज़बर वा, मीम नून या ज़बर मई व मई, या पेश यू, काफ दाल ज़बर कज़ फ़ज़रनी व मई युकज़, दाल ज़ेर दी, बा पेश बो युकज़्ज़िबु, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़बर हा बिहा, दाल लाम ज़बर दल बिहादल, हा ज़बर हा, दाल या ज़ेर दी हदी, ता ज़ेर थी, लेकिन यहाँ पर वक़फ़ की सूरत में इस ता को साकिन करेंगे, ठीक है। बिहादल हदीस। नेक्स्ट सीन ज़बर सा, नून सीन ज़बर नस सनस, ता दाल ज़बर तद सनस्तद, रा ज़ेर री, जीम पेश जो सनस्तदरिजु, हा मीम पेश हुम सनस्तदरिजुहुम। यहाँ पर आप इस मीम को पढ़ें या ना पढ़ें, ठीक है, साउंड एक ही आएगा, सही है। सनस्तदरिजुहुम, मीम नून ज़ेर मिन, हा या ज़बर हई मिन हई, ता पेश तो सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु, लाम अलिफ ज़बर ला, या आइन ज़बर या ला या, लाम ज़बर ला, मिन हैसु ला यअला, मीम वाव पेश मू ला यअलमून। यहाँ पर भी नून को साकिन करेंगे, ठीक है। फ़ज़रनी वमन युकज़्ज़िबु बिहाज़ल हदीस सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून। नेक्स्ट वाव ज़बर वा, हमज़ा मीम पेश व लाम या ज़ेर ली व ली, लाम ज़बर ला, हा मीम पेश हुम
وأملي لهم حمزة نون زیر ان نون زبر نا ان کاف یا زبر کئی دال یا زیر دی کئی دی میم زبر ما تا یا زیر تی کئی دی متین یہاں پر بھی نون کو ساکن کریں گے ٹھیک ہے وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ نیکسٹ حمزہ میم زبر ام تا سین زبر تس ام تس حمزہ زبر لام پیش لو ام تس الو ہا میم پیش ہم ام تس الوہم حمزہ جیم زبر اج را ٹو زبر ران اج ران یہاں پر اخفا کریں گے کیونکہ نون تنوین کے بعد حروف اخفا ہے ٹھیک ہے ام تسألهم اجرا فا زبر فا ہا میم پیش ہم فاہم میم میم زیر میم یہاں پر نون کو سائلنٹ کریں گے اس کو نہیں ریڈ کریں گے ٹھیک ہے میم اور میم کو آپس میں جوائن کریں گے میم میم زیر میم فاہم میم میم غائن زبر ماغ را زبر را میم ماغ را میم میم ٹو زیر میم فاہم میم ماغ را میم میم تا پیش مث قاف زبر قا مثقا لام واو پیش لو مثقلون ٹھیک ہے یہاں پر بھی نون کو ساکن کریں گے ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون نیکسٹ حمزہ میم زبر ام عین نون زیر عین ام عین دال زبر دا ام عیندا ہا پیش ہو میم لام پیش مل ام عندهم الغین یا زبر غی با پیش بو هم الغیب فا زبر فا ہا میم پیش ہم فاہم یا کاف زبر یک تا پیش تو فاہم یکتو باو پیش بو فاہم یکتبون یہاں پر بھی جو ہے ہم نے نون کو ساکن کرنے ٹھیک ہے ام عندهم الغیب فاہم یکتبون نیکسٹ فاس صاد زبر فاس با را زیر بیر فاس بیر لام زیر لی حا کاف پیش حک فاس بیر لی حک میم زیر می فاس بیر لی حکمی را با زبر رب با زیر بی ربی کاف زبر کا فاصبر لحکم ربک واو زبر وا لام الف زبر لا ولا تا زبر تا کاف نون پیش کن ولا تکن کاف زبر کا صاد الف زبر صا کصا حازر حی با لام زیر بل کصاحب حا واو پیش حو تا زیر تی کصاحب الحوت یہاں پر بھی اب جب وقف کریں گے تو تا کو ساکن کر دیں گے ٹھیک ہے پھر نیکسٹ آگے سے پڑھیں گے اگر ملا کر پڑھنا چاہیں گے تو تا کے نیچے زیر ہی پڑھیں گے ٹھیک ہے کصاحب الحوت اذ نادا ٹھیک ہے نیکسٹ حمزہ دال زیر اذ نون الف زبر نا اذ نا دال کھڑی زبر دا اذ نادا واو زبر وا ہا پیش ہو واہو واو زبر وا واہوا میم کاف زبر مک واو پیش ذو مکظوم یہاں پر میم کو ساکن کریں گے ٹھیک ہے وَهُوَ مَكْظُومٌ فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ إِذْ نَادَى وَهُوَ مَكْظُومٌ یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے انشاءاللہ نیکسٹ ہم کل پڑھیں گے جتنا ہم نے پڑھا ہے ایک بار میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون
फ़उम्ली लहुम इन्न कैदी मतीन। अम तस्अलुहुम अजरन फ़हुम मिन मग़रमिन मुस्क़लून। अम इंदहुमुल ग़ैब फ़हुम यक्तुबून। फ़स्बिर लिहुक्मि रब्बिक वला तकुन कसाहिबिल हूत इज़ नादा वहुव मकज़ूम। यहाँ पर जो हमारा लेसन कंप्लीट होता है, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन जो है हम कल पढ़ेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।